बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मिस अमरीन ने कहा कि मेरी उम्र 27 साल है, पर मेरा जी चाहता है कि मेरा दिल मेरे रब से भर जाए। ये होता नहीं है, बताइए मैं क्या करूँ। अमरीन बेटा, आपकी उम्र अभी उन बुज़ुर्गों जैसी उम्र तो नहीं है कि जिसमें बहुत सारा उसने चीज़ें जमा की हों। बस 2-3 चीज़ें जानिए जो मैंने अपनी ज़िंदगी में देखी। लाइक जब भी घर में किसी बड़े को मेहमान करना होता है या किसी अहम शख्सियत को अपने घर बुलाना होता है, तो हम क्या करते हैं? एहतमाम करते हैं। घर की रंगो रोगन, जिसे पहले कली कहते थे, कली वो की जाती है। पौधे लगाए जाते हैं, गमले रखे जाते हैं, बिल्कुल डस्ट फ्री कर दिया जाता है। कभी कभी तो कारपेट भी बिछाए जाते हैं। तो ये एक वो एहतमाम होता है जिसमें आने वाला खुश होता है और ही या शी फील्स गुड। आमतौर पे शी के लिए ये नहीं किया जाता, ही के लिए किया जाता है। अच्छा, रब इस वाले मामले में बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव है। यानी जब भी अल्लाह ताला का महीना आता है रमज़ान, तो इसमें उसकी जो सखावत है, वैसे तो उर्दू में कहते हैं जूद व सखा, इतना बढ़ जाता है कि हम नफल भी फ़र्ज़ों के दर्जे में चले जाते हैं और फ़र्ज़ कहीं 70 गुना ज़्यादा बड़े मुकाम पे, मर्तबे पे और वज़न में चले जाते हैं। तो आप सोचिए कि इससे ज़्यादा सस्ता, इससे ज़्यादा आसान तो बाकी महीनों में कोई महीना भी नहीं है। इमाम गज़ाली से किसी ने एक दफ़ा पूछा था इसी तरह की कोई बात। मुझे तो वो जुमले उनके याद है कि जब किसी बादशाह को बुलाना हो तो फिर अपने ही दिल को ज़्यादा साफ़ करते हैं और अपने दिल में जो बड़ी ख्वाहिशें होती हैं, जो बड़ी छोटी बड़ी चीज़ें होती हैं, चूँकि रब दूसरी चीज़ों के साथ, दूसरे लोगों के साथ दिल में नहीं आता। और इसलिए हमने हमेशा बड़ों से और सियानों से सुना कि जिसको अल्लाह को बुलाना हो, मेहमान करना हो, उसको फिर अपने दिल से दुनिया की मोहब्बत को तो 3 तलाक़ें देनी होती और उसके जो पसंद के अमाल हैं, बंदा ज़रा पूछ लेता है, पढ़ लेता है कि अल्लाह को क्या जो आने वाला है। अगर उसको बटेर पसंद हो तो हम बटेर बनाते हैं, कीमा पसंद हो तो कीमा बनाते हैं, उसको अगर मटन पसंद हो तो मटन बनाते हैं। तो अल्लाह को तो बाहर जो चीज़ें पसंद हैं वो हमारे दिल की वसअत, क़ल्ब की सफाई और आपके अच्छे अमाल हैं। और एक बात और याद रखिए कि अमाल की कोई हैसियत ही नहीं है अगर रब का करम ना हो। तो उसका करम हो तो आम बंदे को भी उठा के वो आसमान पे पहुंचा देता है। और इसलिए करम के लिए जितना दिल साफ़ होगा, जितना आपके दिल में उसके लिए तलब होगी, ये काम आसान हो जाता है। अच्छा, रमज़ान में चूँकि इस तरह के सवाल आते रहते हैं, तो मैंने एक दफ़ा एक साहब से अर्ज़ की। मुझे लगा कि जैसे बाज़ दफ़ा यूनिवर्सल ट्रुथ होते हैं, एक मशरक़ है, एक मग़रिब है, दरमियान में हम हैं। तो अगर आप मशरक़ की तरफ जाना चाहेंगे तो क्या करेंगे? आपका रास्ता रूट वो होगा। मग़रिब की तरफ जाना चाहेंगे तो रास्ता रूट वो होगा। हम बीच में कहीं फंसे रहते हैं। यानी पूरे दिन का अगर तज्ज़िया किया जाएगा और किया जाए तो मशरक़ को जाने वाले सफ़र में हमारे अमाल क्या हैं तो हम ही जानते, तर्ज़ अमल क्या है ये हम जानते, कितना उसका वज़न है ये भी हम ही जानते। हम तो किसी छोटी मोटी पिकनिक पे जाएं तो खाली हाथ नहीं जाते। घर से पराठे, पकौड़े और दही भल्ले और पता नहीं कितनी चीज़ें बना के लेके जाते हैं। अच्छा, ये सिर्फ ज़ुबान का चस्का होता है, ये पेट में जाने वाला, या जिन लोगों के हमने मेहमानदारी करनी होती है उनकी खुशी के लिए। तो उस रब की खुशी के लिए क्या करते हैं, दैट्स मोर इम्पॉर्टेंट। और ये बात तो जो मैंने बहुत साल पहले सीखी और वो मेरे दिल में जागुज़ी हुई बैठी, वो ये कि इवन जब हम अल्लाह के करीब होंगे, नामा अमाल जिसका दाएं हाथ में आ गया वो मानो छूट गया। और उस पर हमेशा दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह का रहम हो, वो बस दरगुजर करे, उसको गौर से ना देखे। हमारे पास गौर से दिखाने को है ही कुछ नहीं है। यानी अगर अपना घर भी सजाया हो तो अपने दीवारों पर नज़र पड़े तो 100 छोटे छोटे डॉट्स नज़र आएंगे। तो दिल का मामला तो ऐसा होता है कि इसका डॉट तो फटाफट वाज़ेह हो जाता है। 100 चीज़ें ऐसी हैं जो हम दूसरे को नहीं बता सकते, पर जो देखने वाला है
سپروائز کرنے والا ہے، معائنہ کرنے والا تو فوراً ڈھونڈ لیتا ہے. ہم اپنی طرف سے تو پرچہ 100 نمبروں کا کر کے آتے ہیں، جب نمبر آتے ہیں تو بڑی مشکل سے 33 نکلتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے پھر دعا وہ کرنی چاہیے جو دادیاں نانیاں کرتی تھیں کہ جس نے پرچہ چیک کرنا ہے اس کی نگاہوں میں اس وقت وہ نہ ہو چیکنگ. اچھا، مس الینا نے پوچھا تھا کہ سر مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ میرا دل دنیا کے قریب ہے یا دنیا بنانے والے کے قریب ہے. یہ سوال شاید کسی اور سے، دوسرے تیسرے سے پوچھ کر اس کا جواب لیا نہیں جا سکتا. دل ایک ایسی خوبصورت چیز ہے جو خود سے بولتی ہے، خود سے چمکتی ہے. جیسے سورج کے بارے میں آپ نے سوچا کبھی؟ اگر سورج کی 2-3 خوبیاں ہم لیں تو پہلی خوبی تو یہ ہوتی ہے کہ سورج مسلسل حرکت میں رہتا ہے، اور دوسری یہ کہ اس کی روشنی سب کو ملتی رہتی ہے، غریب ہو، امیر ہو، بہت امیر ہو، بادشاہ ہو. یعنی جو ہمارے آس پاس ہے، اگر ہمارا جود و سخاوت اور ہمارا طرز عمل اچھا سب کو ایک جیسا ملتا رہے تو اس کا مطلب ہے. اچھا، سورج ہمیں عام طور پہ بل نہیں کرتا، یعنی اپنی خدمات کا، اپنی چیزوں کا. تو آپ نے بھی جو طرز عمل اختیار کرنا ہے، اگر آپ اللہ والے کھاتے میں جانا چاہتے ہیں، اس کے قریب ہونا چاہتے ہیں، تو سارے آپ کے اعمال ویسے ہو جائیں گے. کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کی جو غلطیاں کوتاہیاں ہیں وہ ہوتی ہیں، پر اس میں سے کچھ چیزیں جو بڑھ جائیں، جو ادھر جھک جائیں پلڑا، تو پھر گنتی ادھر ہو جاتی ہے. یعنی ہم نے بچپن میں کوئی اسرائیلیات کی کوئی چیز پڑھی تھی. اسرائیلیت وہ ہوتی ہیں جو اسلام کی چیزیں نہیں ہوتی، اسلام سے پہلے. یعنی کسی صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس نے کوئی 90 قتل کیے، اور پھر اس نے چاہا کہ میں بدل جاؤں. تو اس نے کسی سے پوچھا، اس نے کہا تو اتنا بڑا قاتل ظالم آدمی، تیری بخشش کہاں ہوگی؟ اس نے اس کو بھی مار دیا، 100 پورے ہو گئے. پھر دل میں تھا کہ نہیں، میں نے اپنے آپ کو بچانا ہے. تو اس نے سفر کرنا شروع کیا. جس نے بتایا کہ تم اس راستے پہ چلو، تو اس نے سفر کرنا شروع کیا. تھوڑی دور چلنے کے بعد بیمار ہوا، گرا، اینڈ ہی ڈائیڈ. جب فرشتے آئے تو انہوں نے اس کا وہ سفر اور جہاں اس نے جانا چاہتا تھا وہ فاصلہ طے کیا. تو چند قدم کا فاصلہ تھا جو اس کے کھاتے میں زیادہ آیا. اسرائیلیات کی جو بہت ساری کہانیاں ہم تک پہنچیں، یہ کہیں نہ کہیں سے بیان ہوئیں، سمبولک ہیں، پر آپ کے دل کو اس لیے بعض دفعہ چھوتی ہیں کہ اگر آپ ایفرٹ چھوڑ دو. وہ جو کتے والی تھی، وہ جو خاتون سو پانی پلاتی تھی کنویں سے نکال کے وغیرہ، یہ سب اسرائیلیات کی کہانیاں ہیں. اور اچھا، کچھ اس میں ایسی ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سکھائی ہیں. لائک ایک میں انہوں نے اپنے صحابہ کو بتایا کہ 3 دوست نکلے سفر پہ، اور اس میں اتنا ٹائم نہیں کہ میں پورا وہ بیان کر سکوں. تو وہ بارش آئی اور ایک پہاڑ کے اندر گیا، اور پہاڑ کا پتھر آگے آ کے گر گیا، رستہ بند ہو گیا. اب they were expecting کہ death is there, they are going to die. بٹ پھر انہوں نے ایک نے کہا ایسا کرتے ہیں، اللہ سے کہتے ہیں کہ سر ہم نے اپنی زندگی میں یہ ایک کام ایسا کیا تھا جو صرف آپ کو راضی کرنے کے لیے کیا تھا، تو دیکھتے ہیں کس کے کام پہ اللہ راضی ہو جائے. اور تینوں نے اپنے اپنے کام بتائے، اور پہلے کام پہ تھوڑا سا پتھر نیچے آیا، دوسرے پہ زیادہ آیا، تیسرے پہ ہٹ گیا اور وہ باہر نکل آئے. انفیکٹ آپ آج رمضان ہے، اس میں دیکھیے کہ بیتے زندگی میں کون سا کام آپ کا ایسا ہے جو صرف آپ نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا. اچھا، ممکن ہے آپ نے اپنی گھر کو اچھا بنانے کے لیے، میاں کو راضی کرنے کے لیے، بچوں کی تعلیم کے لیے، تربیت کے لیے کسی بہت ہی ظالم اور دل دکھانے والی رشتہ دار کو آپ نے معاف کیا ہو اپنے طور پہ. آئی ڈونٹ نو، یہ تو آپ خود جائزہ لے سکتے ہو. اچھا، جو ہی جائزہ لے گو، طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ آنکھیں بند کریں، کرسی پہ ٹیک لگائیں، اور اس وقت ہر چیز کو بھول جائیں، لمبے 3 سانس لیں، دین ویژولائز کیجئے اور اس ماحول کو کریٹ کیجئے کہ سر میں اپنی نیکی دیکھنا چاہتی ہوں کہ میں نے کون سا کام ایسا کیا جو آپ کو زیادہ پسند ہو. تو کچھ لمحے کے بعد آپ کو وہ منظر، وہ چیز ویژولائز کر کے وہ نظر آ جاتی ہے. اور اگر نہ نظر آئے تو اس کا مطلب ہے پھر ایسا کچھ کام کر لینا چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.